नाजरीन आदाब। मौर्रिखा 22 दिसंबर 2023 मुताबिक 8 जमाद ثانی 1445 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने हिंदुस्तान की सरजमीन को मुसलमानों के लिए जन्नत करार दिया है। गैर मुल्की अखबार फाइनेंशियल टाइम्स को दिए गए एक इंटरव्यू में एक सवाल के जवाब में पीएम मोदी ने कहा कि हिंदुस्तान की सरजमीन मुसलमानों के लिए जन्नत है। यही नहीं बल्कि उन्होंने कनाडा के तनाज़े और इसराइल हमास तनाज़े पर भी खुलकर बात की। इंटरव्यू के दौरान पीएम मोदी से पूछा गया कि हिंदुस्तान में मुस्लिम अक़लियत का मुस्तक़बिल क्या है, तो उन्होंने इसके बजाय हिंदुस्तान के पारसियों की इक़्तिसादी कामयाबी की तरफ इशारा किया, जिन्हें वो हिंदुस्तान में रहने वाली मजहबी माइक्रो अक़लियत समझते हैं। उन्होंने कहा कि दुनिया के दीगर ममालिक में जुल्म व सितम का सामना करने के बावजूद उन्हें यानी मुसलमानों को हिंदुस्तान में एक महफूज पनाह मिली है और वो खुश व खुर्रम जिंदगी गुजार रहे हैं। लोकसभा की कार्रवाई आज जुमेरात को गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी गई, यानी पार्लियामेंट का सरमाई इजलास जो जारी था लोकसभा में, अब ये इजलास खत्म हो गया है। पार्लियामेंट का सरमाई इजलास 4 दिसंबर को शुरू हुआ और ये जुम्मा यानी 22 दिसंबर तक चलना था, लेकिन लोकसभा की कार्रवाई एक दिन पहले ही गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी गई। लोकसभा स्पीकर ओम बिरला ने लोकसभा की कार्रवाई गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी करते हुए कहा कि इस इजलास में 14 मीटिंगें हुई जो 61 घंटे 50 मिनट तक चली। इस दौरान 12 सरकारी बिल असर-ए-नौ पेश किए गए। मजमूई तौर पर 18 सरकारी बिल बहस के बाद पास किए गए। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और दीगर इलेक्शन कमिश्नर तकर्रुरी सर्विस कंडीशन और मुद्दत बिल जुमेरात को लोकसभा में सौती वोट से मंजूर कर लिया गया। कानून और इंसाफ के वजीर अर्जुन राम मेघवाल ने बिल पर बहस का जवाब देते हुए कहा कि हुकूमत इलेक्शन कमीशन की आज़ादी और गैर जानिबदारी के लिए पाबंद अहद है और ये बिल इस समत में एक अहम कदम है। उन्होंने कहा कि इस बिल के जरिए सुप्रीम कोर्ट की हिदायत को पूरा किया गया है। इसके अलावा इलेक्शन कमीशन को मजबूत बनाकर कमिश्नर्स का पे स्केल सुप्रीम कोर्ट के जज के बराबर कर दिया गया है और मुद्दत मुलाजिमत के दौरान फराइज की अदायगी के सिलसिले में कोई अदालत उनको सम्मन नहीं कर सकती है। उन्होंने कहा कि 1991 में एक कानून बनाया गया, लेकिन उसमें चीफ इलेक्शन कमिश्नर और दीगर इलेक्शन कमिश्नर्स की तकर्रुरी का जिक्र नहीं था। बीजेपी पार्लियामेंट बृजभूषण सिंह के करीबी संजय सिंह WFI के सदर मुंतखब हो गए हैं। इस बात की खबर फैलते ही उन पहलवानों में जबरदस्त मायूसी फैल गई जो बृजभूषण के खिलाफ जंग लड़ रहे थे। साक्षी मलिक तो इस मामले में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए इंतहाई जज्बाती हो गई और रोते हुए उन्होंने कुश्ती से रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया। साक्षी मलिक ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में जज्बाती अंदाज में कहा कि फेडरेशन के खिलाफ लड़ाई में बहुत वक्त लगा। आज जो सदर बना है वो उसके लिए बेटे से भी अजीज है या उसका दाया हाथ कह लीजिए। किसी खातून को शराकतदारी नहीं दी गई। मैं अपनी कुश्ती को छोड़ने का ऐलान करती हूँ। जिला इंतजामिया के दस्तों ने आज जुमेरात को अला सुबह से ही लखनऊ के अकबर नगर की गैर कानूनी बस्ती और बाजार को बुलडोजर से मसमार करना शुरू किया। स्क्वाड ने सबसे पहले उन ताजिरों और खानदानों को निशाना बनाया जिनकी अपीलें डिवीजन कमिश्नर डॉक्टर रोशन जैकब ने समाअत के दौरान मुस्तरद कर दी थी। इस दौरान इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच ने अकबर नगर में दुकानों और मकानात को गिराने पर पाबंदी लगा दी और अगले 4 हफ्तों तक जमूत बरकरार रखने का हुक्म दिया है। अदालत ने कहा कि वहां के मकीनों को उस वक्त तक वहां से न हटाया जाए जब तक कि उन्हें किसी और जगह पर आबाद नहीं कर दिया जाता। चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ ने ओहदेदारों को हिदायत दी है कि मुतासरीन की मदद में कोई ताखीर या लापरवाही नहीं होनी चाहिए। अवामी मसाइल के हल में कोई कोताही हुई तो मुतअल्लिका अफसरों के खिलाफ कार्रवाई भी यकीनी है। उन्होंने कहा कि अगर किसी मजलूम का मसला हल करने में कोई मसला है तो उसका पता लगाकर हल किया जाए और अगर मामला किसी सतह पर जानबूझकर लटकाया गया है तो मुतअल्लिका अफसर का एहतसाब किया जाए। वज़ीर आला ने जुमेरात की सुबह गोरखनाथ मंदिर में जनता दर्शन के दौरान लोगों के मसाइल सुनते हुए ये हिदायत दी। जनता दर्शन में वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने तकरीबन 300 लोगों से मुलाकात की और उनके मसाइल सुने। सीएम योगी ने सबको यकीन दिलाया है कि घबराने की जरूरत नहीं है। उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला केशव प्रसाद मौर्य ने जुमेरात को कहा कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की गारंटी से ही आज गरीबों की तरक्की का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर हो रहा है। विकसित भारत संकल्प यात्रा से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि अयोध्या में राम मंदिर, जम्मू कश्मीर से दफा 370 हटाना हो, चाहे गरीब बहबूद के लिए आयुष्मान कार्ड, मुफ्त अनाज, उज्ज्वला, PMCM आवास, शफा पीने के लिए हर घर नल जल वगैरह तमाम स्कीमें मोदी की गारंटी से ही मुमकिन हो सकी है। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म ने गरीबों के मसाइल का एहसास करते हुए गरीबों के लिए खजाने का मुंह खोलकर बदعنوانی पर नकेल कसी है। बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो मायावती ने कहा कि पार्लियामेंट के सरमाई इजलास के दौरान 150 अपोजिशन अराकीन की मुअत्तली लोगों के यकीन को चोट पहुंचाने वाला वाकया है।
انہوں نے جمعرات کو کہا کہ پارلیمنٹ کے موجودہ سرمائی اجلاس کے دوران دونوں ایوان سے ریکارڈ تعداد میں تقریباً 150 اراکین پارلیمنٹ کا معطل ہونا حکومت اور اپوزیشن دونوں کے لیے بھی اچھا ریکارڈ نہیں ہے۔ اس کے لیے قصوروار چاہے کوئی بھی ہو، لیکن پارلیمانی تاریخ کے لیے یہ واقعہ کافی تکلیف دہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس دوران راجیہ سبھا اسپیکر کا پارلیمنٹ احاطے میں معطل اراکین کے ذریعے مذاق اڑانے کا ویڈیو وائرل ہونا بھی نامناسب اور نہایت ناشائستہ ہے۔ گورنمنٹ ITI علی گڑھ لکھنؤ میں ریجنل امپلائمنٹ آفس لکھنؤ اور ڈسٹرکٹ پروگرام مینجمنٹ یونٹ لکھنؤ کے اشتراک سے ایک بڑے روزگار میلے کا انعقاد کیا گیا۔ میلے کا افتتاح سنیل سریواستو جوائنٹ ڈائریکٹر ٹرینی اپرینٹس لکھنؤ ڈویژن لکھنؤ نے کیا۔ اس موقع پر پرنسپل راج کمار یادو نے امیدواروں کو کمپنیوں میں محنت اور لگن سے کام کرنے کی ترغیب دی۔ ضلع امپلائمنٹ افسر ہمانشو اور پرگیا ترپاٹھی نے امیدواروں کی کاؤنسلنگ کی۔ ٹریننگ کاؤنسلنگ اینڈ پلیسمنٹ آفیسر ایم خان نے بتایا کہ روزگار میلے میں 61 کمپنیوں میں کل 1747 امیدواروں کو 7,700 روپے سے لے کر 35,000 روپے ماہانہ تنخواہ اور دیگر سہولیات کے ساتھ ملازمت کی پیشکش کی گئی۔ بھارتی کسان یونین کے ترجمان راکیش ٹکیت نے جمعرات کو کہا کہ ملک غلامی کی طرف جا رہا ہے، جہاں عوام کی آواز اٹھانے والے اراکین پارلیمنٹ کو معطل کر دیا جاتا ہے۔ DM دفتر کے باہر میڈیا نمائندوں سے بات کرتے ہوئے ٹکیٹ نے پارلیمنٹ کے سیکورٹی کے چوک کے معاملے میں کہا کہ آخر ان کے پاس کس نے بنوائے، کوئی تو ہے جو انہیں اندر لے گیا۔ انہوں نے کہا کہ ہماری ایجنسیاں اتنی کمزور نہیں ہیں، لیکن ہو سکتا ہے کہ یہ جان بوجھ کر بھی کیا گیا ہو۔ جو بھی ہو، سچائی ملک کے سامنے آنی چاہیے۔ اراکین پارلیمنٹ کی معطلی پر انہوں نے کہا کہ ملک میں جمہوریت نہیں ہے، جو آواز اٹھائے گا وہ سسپینڈ ہو جائے گا۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق شمالی کوریا کے رہنما کم جونگ ان نے جمعرات کو خبردار کیا کہ اگر کسی دشمن نے جوہری ہتھیاروں سے مشتعل کیا تو پیونگ یانگ جوہری حملہ کرنے سے نہیں ہچکچائے گا۔ ادھر سیول اور اس کے اتحادیوں نے غیر مشروط بات چیت پر زور دیا ہے۔ کم جونگ ان نے یہ وارننگ جنوبی کوریا اور امریکہ کے درمیان گزشتہ ہفتے واشنگٹن میں ہونے والی ملاقات کے بعد دی ہے، جہاں دونوں ملکوں نے جوہری ہتھیاروں پر بات چیت کی تھی۔ رپورٹ کے مطابق کم نے فوج کی ملٹری میزائل بیورو سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اگر دشمن اپنے جوہری ہتھیاروں سے آپ کو مشتعل کرتا ہے تو آپ جوہری حملہ کرنے سے بھی نہ ہچکچائیں۔ امریکہ کی ایک عدالت نے 48 برس کی قید کے بعد ایک شخص کو قتل کے الزام سے بری کرتے ہوئے رہائی کا حکم دیا۔ یہ امریکہ میں غلط طور پر دی جانے والی سزا میں اب تک کی طویل ترین قید و بند ہے۔ امریکی ریاست اوکلاہوما کے ایک جج نے ایک ایسے شخص کو رہا کرنے کا حکم دیا جو سن 1974 میں ہونے والے ایک قتل کے الزام میں تقریباً نصف صدی سے جیل میں قید تھا۔ امریکہ میں غلط طور پر سنائی جانے والی یہ اب تک کی طویل ترین سزا ہے۔ 70 سالہ ملزم کو اس وقت رہا کر دیا گیا جب ایک جج نے اس مقدمے کی ازسر-نو سماعت کا حکم دیا۔ عدالت نے کہا کہ ان کے خلاف مقدمہ چلانے کے کافی ثبوت نہیں ہیں۔ پاکستانی آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے امریکہ میں پاکستانی نژاد امریکی کمیونٹی کے ساتھ منعقدہ ایک تقریب میں کہا کہ لاجسٹکس کی وجہ سے انتخابات کچھ دن آگے پیچھے ضرور ہو سکتے ہیں، لیکن اب یہ الیکشن رکیں گے نہیں۔ وائس آف امریکہ کی رپورٹ کے مطابق انہوں نے مزید کہا کہ انتخابات ہر صورت میں مارچ میں سینیٹ کے الیکشن سے پہلے منعقد ہوں گے۔ رپورٹ میں مزید بتایا گیا ہے کہ امریکی دورے پر موجود پاکستان کے آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے کہا کہ ملک میں عام انتخابات کا انعقاد مارچ سے پہلے ہوگا۔ یمن کی عوامی تحریک انصار اللہ کے سربراہ سید بدر الدین عبد الملک الحوثی نے کہا ہے کہ غزہ کے خلاف صہیونی حکومت کی جارحیت اور اس علاقے کا محاصرہ نیز وہاں دواؤں اور کھانے پینے کی چیزوں کی سپلائی میں رکاوٹ سے براہ راست فلسطینی عوام کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ غاصب صہیونیوں نے غزہ کے اسپتالوں کو فوجی ٹارگٹ قرار دیا ہے۔ یمن کی عوامی تحریک انصار اللہ کے سربراہ نے کہا کہ غزہ میں جو بھی ہو رہا ہے اس میں امریکہ برابر کا شریک ہے۔ انہوں نے عرب ممالک سے اپیل کی ہے کہ وہ امریکہ کا ساتھ دیتے ہوئے اس تصادم میں شامل نہ ہوں اور ہمیں اسرائیل اور امریکہ سے براہ راست دو ہاتھ کرنے دیں۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انٹونیو گوتریش نے کہا ہے کہ غزہ کے عوام کو دربدری اور بھوکمری کا سامنا ہے، اس لیے علاقے کی صورتحال کو بہتر بنائے جانے کی ضرورت ہے تاکہ انسان دوستانہ امداد ارسال کیے جانے کی راہیں ہموار ہو سکیں۔ انہوں نے غزہ کی صورتحال کو بہتر بنائے جانے کی یہ اپیل ایسی حالت میں کی ہے کہ گزشتہ 3 دن کے دوران غزہ کے لیے انسان دوستانہ امداد میں اضافے کے لیے سلامتی کونسل کی قرارداد سے متعلق ووٹنگ کا عمل امریکی خلاف ورزیوں کی بنا پر 7 بار تاخیر کا شکار ہو چکا ہے۔ اس قرارداد پر آج ووٹنگ ہونے کی امید کی جا رہی ہے۔ دوسری جانب عالمی ادارے صحت یعنی WHO نے غزہ پر اسرائیل کے حملے بند کیے جانے کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے اس علاقے میں وبائی امراض پھیلنے کے بارے میں بھی سخت طور سے خبردار کیا ہے۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔